बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अब्बासी दौर हुकूमत में नबूवत के झूठे दावेदारों में से एक का नाम इब्ने मुकन्ना था। वो खुरासान के एक गांव में एक धोबी के घर पैदा हुआ। वो अपने आप को साहिब मौजज़ा नबियो रसूल कहलाता था। इब्ने मुकन्ना के मुतल्लिक मशहूर है कि वो इंतहाई बदसूरत था और उसके चेहरे पर चेचक के दाग थे। चुनांचे वो अपने बदनुमा चेहरे को छुपाने के लिए अपने मुंह पर सोने के तारों का बना हुआ नकाब इस्तेमाल करता था। बदशक्ल होने की वजह से लोग उससे कराहत महसूस करते थे और उसको करीब नहीं आने देते थे। लोगों की इस नफ़रत के सबब उसके दिमाग में ये बात बैठ गई कि उसे लोगों पर हुक्मरानी करनी है। चुनांचे उसने इल्म कीमिया और दीगर उलूम व फ़नून सीखे और कई साल तक अपने गाँव से गायब रहा और फिर नए अंदाज में वापस आया तो लोगों के सामने नबूवत का दावा कर दिया। उसने मौजज़े के तौर पर एक चांद बनाया था जिसका हजम एक मुरब्बा बालिश्त के बराबर था और गुरूब आफ्ताब के वक्त वो एक कुएं चाहे नक्शब से तुलू करता था और एक मुअय्यना हद तक उसकी रोशनी जाती थी, फिर वो कुएं में गुरूब कर जाता था। जाहिल और अहमक किस्म के अफराद ने उसे नबी तस्लीम कर लिया था और वो उसके गिर्द जमा हो गए थे। इलावा ज़ीं उसने अपने लिए कुछ चालाक गुमाश्ते मुकर्रर किए थे जो लोगों में उसके मौजज़ात का प्रचार करते थे और उसकी नबूवत पर ईमान लाने की दावत देते थे। इब्ने मुकन्ना ने अपनी चर्ब ज़ुबानी की वजह से कुछ अरसा में अपने पास अच्छे खासे पैरोकार जमा कर लिए। फिर उसने अपना एक लश्कर तश्कील दिया और एक मजबूत किला पर काबिज़ हो गया। बनी अब्बास के खलीफा ने लोगों को उसके शर से बचाने के लिए एक अजीम शान लश्कर रवाना किया। इब्ने मुकन्ना किला बंद होकर बैठ गया, मगर दुश्मन भी इतनी जल्दी वापस जाने वाले ना थे। उन्होंने कई माह तक मुहासरा किए रखा। जब इब्ने मुकन्ना ने देखा कि किला के अंदर ग़ज़ाई अशिया ख़त्म हो चुकी हैं और अब ज़्यादा देर तक महसूर रहना अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ है, तो उसने एक ख़तरनाक फ़ैसला किया। उसने किला के कुओं में जहर मिला दिया जिससे हज़ारों अफराद लुक़माए अजल बन गए। फिर ख़ुद उसने नाइट्रिक एसिड तेज़ाब के तालाब में छलांग लगा दी जिससे उसका पूरा वजूद गलकर रेज़ा रेज़ा हो गया। जब दुश्मन फ़ौज किला में दाखिल हुई तो सवाए एक मुखबर बुढ़िया के किला में एक भी जिंदा शख्स उन्हें दिखाई ना दिया। बुढ़िया ने इत्तफ़ाक़ से जहरीला पानी नहीं पिया था, इसीलिए वो बच गई थी। अब्बासी लश्कर को उसी ने इब्ने मुकन्ना की मौत की खबर दी थी। अब्बासी फ़ौज को हर तरफ लोगों की लाशें मिलीं, लेकिन इब्ने मुकन्ना की लाश उन्हें कहीं दिखाई ना दी। उन्होंने उसको तलाश करने की बड़ी कोशिश की, लेकिन उसका मादी जिस्म कहीं नज़र ना आया। आखिरकार एक जगह उन्हें तेज़ाब पर उसके बाल तैरते हुए दिखाई दिए तो उन्हें पता चला कि उसने तेज़ाब में छलांग लगाकर खुदकुशी की है। बनी अब्बास के ज़माना खिलाफत में ही एक और शोबदाबाज जादूगर की बड़ी शोहरत हुई। वो अपने चुटकुलों से लोगों को हैरान कर देता था। कुछ अरसा बाद उसने महसूस किया कि उसके गिर्द जमा होने वाले लोग कम अकल और जाहिल हैं, इसलिए उसने नबूवत का दावा दाग दिया। उसके बहुत से सादा मद्दाहों ने कोई चूंचरां किए बगैर उसके दावा को तस्लीम कर लिया। सरकारी मुखबरों ने खलीफा को उसकी इत्तला दी। खलीफा ने सोचा कि इससे कबल कि वो कोई बड़ा फितना बर्पा करे उसे गिरफ्तार कर लेना चाहिए। चुनांचे खलीफा ने उसको गिरफ्तारी का हुक्म जारी किया। चंद ही दिनों में वो गिरफ्तार करके खलीफा के सामने पेश किया गया। खलीफा ने उस शख्स से पूछा, क्या तू नबूवत का दावा करता है? उसने जवाब दिया, जी हाँ, मैं नबी हूँ। खलीफा ने कहा, मगर खुदा के भेजे हुए अंबिया तो मौजज़ात लेकर आए थे। अगर तू नबी है तो तुम्हारे पास मौजज़ा क्या है? उस झूठे नबी ने कहा, वैसे तो मैं कमज़ोर सा नबी हूँ, लेकिन फिर भी तेरा मुतालबा पूरा कर सकता हूँ। खलीफा ने कुछ देर सोचकर कहा, मुझे इस वक्त तरबूज चाहिए। उस वक्त तरबूज का मौसम नहीं था। झूठे नबी ने कहा, इसके लिए मुझे 3 दिन की मोहलत दरकार है। खलीफा ने कहा कि मुझे अभी अभी और इसी वक्त तरबूज चाहिए, 3 दिन के बाद नहीं। झूठा नबी बोला, खलीफा तुम भी अजीब हो। अगर तुम खुदा से इस वक्त तरबूज मांगोगे तो वो तुम्हें 6 माह बाद तरबूज देगा, जबकि वो सारी कायनात का खालिक है और मैं तो एक कमज़ोर नबी हूँ।
اب مجھے بتاؤ کہ رب والے 6 مہینے زیادہ ہیں یا میرے 3 دن زیادہ ہیں؟ اس کا جواب سن کر خلیفہ ہنسنے لگا اور اس نے محسوس کیا کہ یہ ایک زبان دراز اور شعبدہ باز انسان ہے۔ اس نے حکم دیا کہ اسے شاہی مہمان خانہ میں ٹھہرایا جائے اور اسے بہترین کھانے کھلائے جائیں۔ چنانچہ جھوٹے نبی کو شاہی مہمان خانہ میں منتقل کر دیا گیا، جہاں اس نے غذائیں کھائیں۔ کچھ دنوں کے بعد خلیفہ نے کہا کہ اس نبوت کے مدعی کو میرے سامنے لایا جائے۔ حکومت کے ملازمین اسے خلیفہ کے پاس لائے۔ خلیفہ نے اس سے کہا، میاں بتاؤ تمہاری مہمانی میں کوئی کمی تو نہیں رہی؟ جھوٹے نبی نے کہا، نہیں، میری بہترین مہمان نوازی کی گئی ہے۔ خلیفہ نے کہا، اچھا بتاؤ اس مہمانی کے عرصہ میں تم پر کوئی وحی نازل ہوئی؟ جھوٹے نبی نے کہا، جی ہاں، یہاں کئی بار مجھ پر یہ وحی ہوئی ہے کہ یہ جگہ تیرے لیے بہتر ہے، اسے چھوڑ کر اور کہیں نہ جاؤ۔ خلیفہ اس کی بے بسی اور نادانی پر ہنسا اور اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا۔ قرآن مجید کا یہ ایک معجزہ ہے کہ اس نے اپنے نزول کے وقت یہ پیشگوئی کر دی تھی کہ کوئی بھی فرد یا جماعت قرآن کے مقابلہ میں اس جیسی کتاب نہیں لا سکے گا۔ چنانچہ قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 88 میں یہ چیلنج موجود ہے۔ آپ کہہ دیں کہ اگر تمام جنات و انسان مل کر اس قرآن کے مقابلہ میں کتاب لانا چاہیں تو بھی اس کی مثال پیش نہ کر سکیں گے، اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ ہوں۔ جس زمانے میں قرآن نازل ہوا اس وقت عرب کی سرزمین پر فصاحت و بلاغت کا چرچا تھا اور شعراء اور فصیح و بلیغ افراد کے اجتماعات منعقد ہوتے تھے، اور جس شاعر کا کلام سب سے اچھا ہوتا تو اسے چمڑے کے اوراق پر لکھ کر خانہ کعبہ پر لٹکا دیا جاتا تھا۔ جب قرآن نازل ہوا تو عرب کے فصیح و بلیغ افراد اور شعراء نے مل کر اس کا مقابلہ کرنے کے لیے بڑی طبع آزمائی کی، لیکن انہیں منہ کی کھانی پڑی اور کوئی بھی ادیب یا شاعر اس جیسا شاندار کلام پیش نہ کر سکا۔ ابن مقفع کے متعلق مشہور ہے کہ وہ اپنے دور کا سب سے زیادہ فصیح و بلیغ شخص تھا اور اس زمانہ کے تمام ادیب لوگ اس کی بلاغت کو تسلیم کرتے تھے۔ ایک مرتبہ اس کے ذہن میں یہ بھوت سمایا کہ قرآنی صورتوں جیسی ایک صورت تخلیق کرے۔ اس نے اپنے 2 ادیب ساتھیوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کیا اور ان کے سامنے یہ تجویز پیش کی اور کہا کہ ہم فی الحال قرآن مجید کی اس آیت جیسی آیت بنائیں، اگر بن گئی تو پھر آگے بڑھیں گے ورنہ رک جائیں گے۔ وہ آیت سورہ ہود کی آیت نمبر 44 تھی، جس کا ترجمہ یوں ہے، اور کہا گیا اے زمین اپنا پانی نگل لے اور اے آسمان تھم جا، اور پانی خشک کر دیا گیا اور کام تمام کر دیا گیا، اور کشتی کوہ جودی پر ٹھہر گئی اور کہا گیا ظالموں پر نفرین ہو۔ اس آیت مجیدہ جیسی آیت بنانے کے لیے فصیح ترین افراد نے کئی روز تک طبع آزمائی کی اور الفاظ و کلمات کو بدلتے رہے، لیکن کئی روز کی مسلسل مشقت کا نتیجہ ناکامی کے سوا کچھ برآمد نہ ہوا۔ آخرکار ابن مقفع اور اس کے 2 عدیم المثال ادیب ساتھیوں کو یہ اقرار کرنا پڑا کہ وہ اپنی تمام تر جد و جہد کے باوجود بھی قرآن مجید کی ایک آیت جیسی آیت بنانے سے قاصر ہیں۔ بے شک نہ تو کائنات میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی کوئی ہستی ہے اور نہ ہی ان پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید جیسی کوئی کتاب ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ اور قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔